अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू सोलर डिजाइन कोर्स लेक्चर नंबर 23। आज के हम इस लेक्चर में फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्कस करेंगे व्हाट इज एन इन्वर्टर। इन्वर्टर क्या होता है और हम इसको यूज क्यों करते हैं सोलर सिस्टम के अंदर। उसके बाद हम देखेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ इन्वर्टर्स। थर्डली हम डिस्कस करेंगे डेटा शीट ऑफ एन इन्वर्टर। और लास्टली हम देखेंगे सिंगल और थ्री फेज इन्वर्टर्स में क्या डिफरेंस है। तो ये एक नीचे आपको एक इन्वर्टर नजर आ रहा है। और इन्वर्टर की जो बेसिक डेफिनेशन है वो ये है कि एन इन्वर्टर इज अ डिवाइस that is used to convert direct current to alternating current in electrical systems which is then used by the consumer। हमारा जो सोलर पैनल जनरेट करता है इलेक्ट्रिसिटी वो डीसी फॉर्म में जनरेट करता है, लेकिन हमें ये पता है कि हमें घरों में जो है एसी फॉर्म में इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होती है। तो उसको कन्वर्ट करने के लिए डीसी को एसी में हम इन्वर्टर का यूज करते हैं। तो इन्वर्टर का बेसिक फिनोमेना ये होता है कि वो डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है ताकि कंज्यूमर उसको यूटिलाइज कर सके। ये हमारे पास बेसिक सिंबल होता है इन्वर्टर का। अब आप देखें जो आपको स्ट्रेट फॉर्म में ग्राफ्स नजर आते हैं वो हमारे जो है डीसी वोल्टेजेस के होते हैं। और जो ये आपको साइनोसॉइडल वेव फॉर्म्स नजर आती हैं ये हमारी अल्टरनेटिंग करंट की एसी की वेव फॉर्म्स होती हैं। तो ये बेसिक सिंबल होती है रिप्रेजेंटेशन इन्वर्टर की किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट के अंदर। अब ये हमारे पास लेफ्ट साइड पे एक डीसी की वोल्टेज वेव फॉर्म है, वोल्टेज और टाइम की कर्व है जो स्ट्रेट लाइन को जो रिप्रेजेंट कर रही है येलो कलर में। और राइट साइड पे हमारे पास अगर स्क्वायर वेव इन्वर्टर है तो वो स्क्वायर वेव फॉर्म में जनरेट करेगा। लेकिन हम जो यूज करते हैं रेजिडेंशियल और कमर्शियल और इंडस्ट्रियल पर्पसेस के लिए वो साइनोसॉइडल इन्वर्टर यूज करते हैं ताकि वो साइन वेव जनरेट करे, क्योंकि हम यूटिलाइज उसको कर सकें और हम ग्रिड के साथ नेट मीटरिंग को भी एनेबल कर सकें। तो वो साइन वेव इन्वर्टर्स इस तरीके से होते हैं। वो डीसी को प्रॉपर प्योर साइन वेव इन्वर्टर्स जो हैं वो इस तरीके की वेव फॉर्म जनरेट करते हैं ताकि वो सिंक्रोनाइज भी हो सके ग्रिड के साथ। टाइप्स ऑफ सोलर इन्वर्टर्स में हमारे पास थ्री टाइप्स के सोलर इन्वर्टर्स होते हैं। ऑन ग्रिड और ग्रिड टाइड सोलर इन्वर्टर्स होते हैं। उसके बाद हमारे पास ऑफ ग्रिड या स्टैंड अलोन इन्वर्टर्स भी इनको कहा जाते होते हैं। और थर्डली हमारे पास हाइब्रिड इन्वर्टर्स होते हैं। तो ऑन ग्रिड सोलर इन्वर्टर्स को जब हम डिस्कस करते हैं तो उसमें हमारे पास ये पता है हमें कि इट कन्वर्ट्स डीसी इनटू एसी व्हिच इज सुटेबल टू बी फेड इनटू द ग्रिड। ये इन्वर्टर जो है हमारे पास एसी वेव फॉर्म साइनोसॉइडल ऐसी जनरेट करते हैं जिसको हम ग्रिड के अंदर भी फीड कर सकते हैं, क्योंकि हमारी नेट मीटरिंग कनेक्टेड होती है और ये ग्रिड के साथ कनेक्टेड होते हैं और सिंक्रोनाइज्ड होते हैं। इट इज 120 वोल्ट आरएमएस फॉर 60 हर्ट्ज एंड 240 वोल्ट आरएमएस फॉर 50 हर्ट्ज। ये हमारे पास लाइन टू न्यूट्रल वोल्टेज जो होता है सिंगल फेज के अंदर वो 240 ज्यादातर यूज होता है आरएमएस 50 हर्ट्ज के साथ। पूरी दुनिया में ज्यादातर ये वोल्टेज यूज किया जाता है। और बाकी जिन कंट्रीज में 60 हर्ट्ज है वहां पे 120 वोल्ट आरएमएस वोल्टेज यूज होता है। तो ये दोनों में वेव फॉर्म इस तरह जनरेट कर देते हैं। नो बैटरीज आर यूज्ड इन ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम्स। सोलर सिस्टम जो ऑन ग्रिड इन्वर्टर्स होते हैं उसके अंदर कोई बैटरीज हम यूटिलाइज नहीं करते। इसके अंदर हम नेट मीटरिंग की टेक्निक को यूज करते हैं ताकि सरप्लस एनर्जी हो तो वो हम एक्सपोर्ट कर सकें ग्रिड को। और अगर हम लैग कर रहे हैं तो हम ग्रिड से परचेज कर सकें एनर्जी को। तो ये नेट मीटरिंग टेक्निक यूज की जाती है इसके अंदर। In order to provide electricity to the grid, the waveform must synchronize with respect to the grid। क्योंकि वेव फॉर्म जो है जब तक वो ग्रिड के साथ सिंक्रोनाइज नहीं करेगी तो वो हम उसको फीड नहीं कर सकते। तो उसका सिंक्रोनाइज करना बहुत जरूरी है। What inverter does is it reads several attributes of the sine wave received from the grid, then it generates its own। इन्वर्टर क्या करता है कि वो सबसे पहले साइन वेव जो ग्रिड से आ रही है उसको वो रीड करता है कि उसका एम्पलीट्यूड कितना है, उसका वोल्टेज का क्या उसकी वैल्यू है, उसका फेज एंगल कितना है, उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है। जब वो उन एट्रीब्यूट्स को रीड करता है तो फिर वो उसी के मुताबिक अपनी जो इलेक्ट्रिसिटी रिसीव होती है उसको सोलर पैनल से वो उस हिसाब से उसको जनरेट करता है ताकि वो बिल्कुल जब सिंक्रोनाइज हो जाती हैं ग्रिड के साथ तो वो उसको एक्सपोर्ट कर सकता है ग्रिड को। अगर वो दोनों आपस में सिंक्रोनाइज नहीं है तो वो कभी भी उसके साथ एक्सपोर्ट की नेट मीटरिंग की कोई भी फैसिलिटी को यूज नहीं कर सकता, क्योंकि ये सेफ्टी पर्पस के हिसाब से है। और जो वेव फॉर्म वो जनरेट करता है उसके अंदर फेज एंगल का डिफरेंस मैक्सिमम प्लस माइनस 20 डिग्रीज हो सकता है। फ्रीक्वेंसी 0.3 हर्ट्ज तक वेरी कर सकती है। अगर 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है तो वो 0.3 हर्ट्ज तक टॉलरेंस है उसकी वेरी कर सकती है उसके अंदर। और वोल्टेज वेरिएशन जो है वो 5% तक होनी चाहिए अपर और लोअर लिमिट दोनों के अंदर। और हार्मोनिक डिस्टॉर्शन हमें पता है कि जो इन्वर्टर्स वेव फॉर्म जनरेट करते हैं उसमें हार्मोनिक्स भी जनरेट होते हैं। तो हार्मोनिक डिस्टॉर्शन जो है वो लेस देन 5% होनी चाहिए किसी भी वेव फॉर्म में जो इन्वर्टर जनरेट करे। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि आपस में दोनों का सिंक्रोनाइज करना बहुत जरूरी है ताकि वह हम उसको एक्सपोर्ट कर सके।
اب ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ اگر فالٹ یا مینٹیننس ہو مین لائن میں، اف اینی مینٹیننس از اسکیڈولڈ اور ان اینی کیس اف فالٹ اکرز دین انورٹر ول آٹومیٹیکلی شٹ ڈاؤن اٹس آپریشن اینڈ ول ناٹ سپلائی اینی پاور ٹو دا گریڈ فار سیفٹی آف دا ورکرز. اب جب کبھی بھی کوئی مینٹیننس اسکیجول ہو رہی ہے تو انورٹر کیا کرتا ہے کہ اس کو سینس کر لیتا ہے کہ ہمارے پاس جو ہے گرڈ سے کوئی بھی سپلائی نہیں آ رہی. جب گرڈ سے کوئی بھی سپلائی نہیں آتی اور گرڈ کو وہ آف کنسیڈر کرتا ہے کہ گرڈ جو ہے وہ پاور آف ہوا ہوا ہے، تو انورٹر کبھی بھی اپنی ویو فارم جنریٹ کر کے گرڈ کو ایکسپورٹ نہیں کرے گا، کیونکہ یہ جو ورکرز وہاں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، لائن مین جو کام کر رہا ہوتا ہے، اس کی سیفٹی کے ایشوز بھی آ جاتے ہیں. تو اس حساب سے وہ بالکل کٹ آف ہو جائے گا گرڈ کے ساتھ، اور وہ اپنی الیکٹریسٹی کو گرڈ کو ایکسپورٹ نہیں کرے گا جب تک گرڈ سے الیکٹریسٹی انورٹر کو ریسیو نہ ہو رہی ہو، کیونکہ وہ ہمیشہ اس کے ایٹریبیوٹس کو ریڈ کر کے اس حساب سے پھر ویو فارم جنریٹ کرتا ہے. آن گرڈ انورٹر میں ہمیشہ ایسا ہی ہوتے ہیں. یہ ایک ہمارے پاس سسٹم ہے آن گرڈ انورٹر کا، جس میں انورٹر ہے، اس میں بیٹریز وغیرہ کچھ بھی نہیں ہوتی، اور نیٹ میٹرنگ کے تھرو ہم اس کو یوٹیلائز کر رہے ہوتے ہیں. آف گرڈ سولر انورٹرز میں کیا ہوتا ہے، اسٹینڈ الون سسٹمز آر ناٹ کنیکٹڈ ٹو دا گرڈ. یہ سسٹمز جو ہوتے ہیں یہ گرڈ کے ساتھ کنیکٹڈ نہیں ہوتے، تو ان میں نیٹ میٹرنگ وغیرہ بھی نہیں ہوتی. دیز سسٹمز ہیو بیٹریز ایز ویل because to power the house at night when sunlight is not present, and off grid systems are also not connected to the grid. یہ کیونکہ گرڈ کے ساتھ کنیکٹڈ نہیں ہوتے تو ان کے اندر بیٹری سسٹمز انسٹالڈ ہوتے ہیں، تاکہ ہمیں جب رات کے ٹائم پہ سن لائٹ اویلیبل نہیں ہے تو بیٹری کے تھرو ہم پاور ریسیو کر رہے ہو. یہ ایک ہمارے پاس آف گرڈ کا سسٹم ہے. اس میں آپشنل جنریٹر کنیکٹ کرنے کی بھی آپشن ہوتی ہے، اور اس میں بیٹری بینک بھی ہوتا ہے، تاکہ رات کے ٹائم پہ جو آپ کو الیکٹریکل پاور چاہیے تو وہ ان سورسز کے تھرو ریسیو کی جا سکتی ہے. ہائبرڈ سولر انورٹرز کو ڈسکس کرتے ہیں. Hybrid solar inverter is a grid tied but also has backup plan in case if grid fails to provide power at night. ہائبرڈ سولر انورٹرز جو ہوتے ہیں یہ بھی گرڈ کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں، لیکن ان کے پاس بیک اپ پلان بھی ہوتا ہے. اب آن گرڈ انورٹرز میں یہ ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ بیٹری سسٹم کنیکٹڈ نہیں ہوتا، لیکن ہائبرڈ سولر انورٹرز کے ساتھ بیٹری کی بھی کنیکشن کی پاسبلٹی ہے، اور نیٹ میٹرنگ بھی ہوئی ہوتی ہے. تو اس میں دونوں چیزیں ہوتی ہیں، اور اس کے ساتھ جنریٹر کنیکٹ کرنے کی بھی آپشن اویلیبل ہوتی ہے کہ اگر آپ کے پاس گریڈ ان کیس رات کے ٹائم پہ فیل ہو جاتا ہے تو وہ گریڈ کو کٹ آف کر دے گا نیٹ میٹرنگ کے تھرو. گریڈ کو کوئی بھی الیکٹریسٹی سپلائی نہیں کرے گا، لیکن کیونکہ ریزیڈینشیل یوز کے لیے ہمیں الیکٹریسٹی چاہیے تو وہ بیٹری کے تھرو ریسیو کر کے اور وہ گھر کو سپلائی کر رہا ہو. سملرلی ہائبرڈ سولر انورٹرز آر بیسیکلی آن گرڈ سولر انورٹرز دیٹ ہیو ادر آپشنز ایز ویل، جسٹ لائک وی کین کنیکٹ بیٹری اور جنریٹر ٹو دا انورٹر. یہ ایک ہمارے پاس ہائبرڈ سولر انورٹر ہے. دیکھیں سینٹر میں انورٹر ہے، اس کے ساتھ بیٹری بینک، نیٹ میٹرنگ سب کچھ کنیکٹڈ ہے. ڈیٹا شیٹ آف این انورٹر کے اندر یہ ہمارے پاس فرسٹ والی جو ہے یہ ایک انورٹر ہے، اور یہ سیکنڈ انورٹر ہے جو ورٹیکلی اس کے نیچے اس کے ایٹریبیوٹس لکھے ہوئے ہیں. ڈیٹا شیٹ کو ریڈ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ آپ کو انورٹر کے ایٹریبیوٹس کے بارے میں پتہ چل سکے. اب اس میں دیکھیں جیسے میکسیمم ان پٹ وولٹیج آپ کتنا پرووائڈ کر سکتے ہیں، سپلائی کر سکتے ہیں، تو وہ 700 وولٹ ہے. اوپر ڈی سی ان پٹ لکھا ہوا ہے، تو یہ ڈی سی وولٹیج اتنا میکسیمم ان پٹ آپ اس میں سپلائی کر سکتے ہیں. تو اس کے بعد میکسیمم منیمم ان پٹ وولٹیج 175 وولٹ چاہیے. ریٹڈ ان پٹ وولٹیج 530 وولٹس ہو سکتا ہے. ایم پی پی ٹی کو آپریٹ کرنے کے لیے جو وولٹیج رینج اس نے پرووائڈ کی ہوئی ہے اسٹرنگس کی، وہ 210 سے 560 وولٹ ہونی چاہیے. میکسیمم ان پٹ کرنٹ 15 ایمپیئر. اسی طرح ان کی ایفیشنسی 96.3%. اور یہ ڈفرینٹ ایٹریبیوٹس ہیں ڈیٹا شیٹ کے کسی بھی انورٹر کی. سنگل فیز انورٹر آپ لیفٹ سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہمارے پاس ایک سنگل فیز انورٹر ہے، اور رائٹ سائڈ پہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ 3 فیز انورٹر ہے. تو یہ دونوں ہی ہم یوز کر سکتے ہیں اپنی اپلیکیشنز کے حساب سے. سنگل فیز انورٹرز جو جنرلی اویلیبل ہوتے ہیں وہ 10 کلو واٹ سے کم رینج کے اویلیبل ہوتے ہیں. 10 کلو واٹ کی رینج تک کے اندر آپ کو سنگل انورٹر مل جائے گا، یہ پاور کیپیسٹی ہے اس کی. اور 3 فیز انورٹر جو ہے وہ 5 کلو واٹ اور اس سے زیادہ کے لیے آپ کو اویلیبل ہوتے ہیں مارکیٹ میں. اب نیکسٹ ہم نیکسٹ لیکچرز میں ڈسکس کریں گے الیکٹریکل پروٹیکشن ڈیوائسز یوزڈ ان سولر سسٹمز، جیسے کہ ڈی سی سرکٹ بریکر ہے، اے سی سرکٹ بریکر ہے، فیوزز ہیں، اس کے بعد ایس پی ڈیز ہیں. تو یہ ہم ڈسکس کریں گے نیکسٹ لیکچرز.